बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। हमें ज्वाइन करेंगे जनाब हबीब अकरम साहब, जनाब ख़ाबर गुमन साहब, सलमान गनी साहब, मोहतरमा नसीम ज़हरा साहिबा और दीगर तज्ज़िया निगार भी ट्रांसमिशन में हमारे साथ इस खुसूसी प्रोग्राम की ट्रांसमिशन में शामिल होते रहेंगे। आज की अहम बात यह है कि वज़ीर-ए-आज़म कुछ ही देर बाद कौम से अहम खिताब करने जा रहे हैं। दूसरी अहम बात यह है कि आज ही के दिन नेशनल सिक्योरिटी कमेटी का अहम इजलास बिलाखिर हो गया है। उस इजलास का एलामिया भी आया चाहता है, उसकी डिटेल्स भी आपके सामने रखेंगे। और तीसरी अहम खबर यह है कि कौमी असम्बली का आज इजलास हुआ, जो इतवार तक मुलतवी कर दिया गया दोपहर 3 बजे तक, और इसमें अपोजिशन ने 175 लोग इकट्ठे करने का दावा किया है। और यही नहीं बल्कि आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि नो सेफ पैसेज, नो फेस सेविंग फॉर दी प्राइम मिनिस्टर ऑफ इमरान खान। एक ही सेफ फेस सेविंग है, एक ही उनके लिए रीज़नेबल तरीक़ाकार है कि वो मुस्ताफ़ी हूँ ताकि गवर्नमेंट अगली अपोजिशन की नुमाइंदा बना सकें। और मौलाना असदुर रहमान ने कहा कि ये कहा जा रहा है कि 1 लाख लोग ये जमा करेंगे पार्लियामान के सामने, हम भी फिर 1 लाख से ज़ायद लोग जमा करेंगे। और मीर हैदर होती ने कहा कि आपने तो घबराना नहीं था, वोट करा लें या इस्तीफ़ा दे दें। दूसरा अहम मामला है उस मरासले से जुड़ा, जिस मरासले पर हम प्रोग्राम नुक्ता नज़र के प्लेटफॉर्म से पहले दिन से बार बार ये सवाल उठा रहे हैं कि इस मरासले को रेलिवेंट मोस्ट फोरम पर पेश करें, यानी नेशनल सिक्योरिटी कमेटी, जहां आज ये पेश किया गया। वज़ीर-ए-आज़म की सरबराही में ये इजलास हुआ है। और अभी तक की जो हमारी मालूमात हैं, 37वीं NSC की ये मुलाकात हुई, जिसमें वज़ीर दिफा, वज़ीर तवानाई, वज़ीर इत्तलात, वज़ीर फाइनेंस, ह्यूमन राइट्स, प्लानिंग और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ सर्विसेज चीफ, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र और दीगर सीनियर्स भी शरीक हुए। इस मुलाकात में अभी तक की इत्तलात के मुताबिक शुरका को ये ब्रीफ़ किया गया कि ये एक फॉर्मल कम्युनिकेशन थी एक सीनियर ऑफिशियल की हमारे यानी पाकिस्तान के एक सफ़ीर के साथ। ये ज़ाहिर बात है इशारे अमेरिका की तरफ जाते हैं कि वहाँ जो हमारे सफ़ीर थे उनके साथ एक अमरीकी ओहदेदार की एक फॉर्मल कम्युनिकेशन थी, जो उन्होंने उस कम्युनिकेशन को मरासले की सूरत में वजारत ख़ारजा को भेजा। याद रहे कि इस कमेटी में ये नहीं कहा गया, जो कि हुकूमती वज़रा दावा करते रहे, कि गैर मुल्की ये ख़त है, भेजा गया है, धमकी दी गई बराह रास्त। ये कहा गया है कि ये एक फॉर्मल कम्युनिकेशन है बिटवीन अ सीनियर ऑफिशियल ऑफ दैट कंट्री विद आवर एम्बेसडर। और सफ़ीर ने यह मरासला वजारत ख़ारजा को भेजा। इस मरासले के ऊपर आज नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र ने इस कमेटी को ब्रीफ़ किया और कमेटी ने इस पर मजमूई तौर पर तशवीश का इजहार किया है और कहा है कि लैंग्वेज इज़ हाईली अनडिप्लोमेटिक, ब्लेटेंट अनडिप्लोमेटिक, यानी ये एक इंतहाई गैर सिफारतकारी पर मबनी ज़ुबान इस मरासले में इस्तेमाल की गई और पैगाम में इस्तेमाल की गई, जिसका हवाला दिया जा रहा है। हम भी शामी साहब प्रोग्राम में पहले दिन से ये कह रहे थे कि हमारी राय ये थी कि इसमें अनयूजुअल कम्युनिकेशन ज़रूर है, लेकिन नथिंग सीरियसली थ्रेटनिंग टू द नेशनल सिक्योरिटी ऑफ पाकिस्तान है, हमारा तासुर है। और फिर तय पाया ये करार देते हुए कि चूँकि ये लैंग्वेज हाईली अनडिप्लोमेटिक है, इस मरासले में तय ये पाया कि ये लैंग्वेज या ये मामला दाखिली मामलात में दखल अंदाजी के मुतरादिफ है और ये किसी सूरत भी काबिल कबूल नहीं है। और पाकिस्तान इस मामले में सख्त डिमार्च जारी करेगा। ये भी हमारा ही प्रोग्राम का नुक्ता नज़र था कि आप NSC में इस मामले को रखें और फिर उस मुतल्लिका मुल्क के एम्बेसी को यहाँ भी और वहाँ भी डिमार्च जारी करें कि ये आपने क्यों ऐसी ज़ुबान बयान इस्तेमाल की है। और यही इस कमेटी के एलामी में कहा भी गया कि यहाँ जो मौजूद सिफारत खाना है उस मुल्क का, वहाँ भी डिमार्च जारी किया जाएगा और जो उस मुल्क का दारुल खिलाफा, वहाँ भी डिमार्च जारी किया जाएगा। और इन कीपिंग विद डिप्लोमेटिक नॉर्म्स, जो सिफारतकारी के मुरवजा पैमाने हैं, मुरवजा रिवाज हैं, जी आदाब हैं, उनके मुताबिक हम अपना जो एहतजाज है वो उस मुल्क की एम्बेसी में यहाँ भी पहुँचाएँगे और वहाँ भी पहुँचाएँगे। और फिर जो पार्लियामान को इन कैमरा ब्रीफ करने का मामला, उस पर भी कमेटी ने एग्री किया है। 2 बातें तो तय हो गई सर। एक, ये किसी मुल्क ने बराह रास्त पाकिस्तानी सरकार, पाकिस्तानी वजारत ख़ारजा को धमकी आमेज़ ख़त नहीं लिखा था। दूसरा, हमारा तासुर ये था कि पाकिस्तान के एक सफ़ीर की अमेरिका में मौजूद किसी अहलकार के साथ मुलाकात हुई है, उस मुलाकात में पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल पर बात हुई, तो वही तासुर दुरुस्त साबित हुआ। और तीसरा, हमने ये अर्ज़ की थी कि तरीक़त यही कहती है कि आप डिमार्च जारी करें। अब बिलाखिर डिमार्च जारी करने पर इत्तफ़ाक़ किया गया। पहले तो NSC पर जाने पर एतराज़ था, उस पर सुनने को कोई तैयार नहीं था। फिर डिमार्च जारी करने की बात करते थे, उसको भी सुनने को तैयार नहीं था। तो कहा यह गया सर कि लैंग्वेज इस मरासले की ब्लेटेंट अनडिप्लोमेटिक है
اور داخلی معاملات میں دخل اندازی قابل قبول نہیں ہے، پاکستان سخت ڈیمارش جاری کرے گا۔ یہ اعلامیہ ہے جی نیشنل سیکورٹی کمیٹی کا۔ جی بالکل، میں اس کو جہاں تک معلومات مجھ تک پہنچی اس کے مطابق یہ بیان نہیں، باقاعدہ باقاعدہ اعلامیہ جاری کر دیا گیا۔ کر دیا گیا، اب کر دیا گیا۔ چلیے پھر دیکھتے ہیں کیا دیکھتے ہیں سر؟ جو کریں پھر اقدام کریں، جو جاری کریں، جو کرنا ہے۔ اچھا، محترمہ نسیم زہرا صاحبہ سے ہم نے رابطہ کرنا تھا، حبیب اکرم صاحب تو تشریف لیں۔ حبیب صاحب دیکھیے سر، پہلے دن سے ہم جو ڈیبیٹ اٹھا رہے تھے دستیاب معلومات کی بنیاد پر کہ طریقت کیا ہونی چاہیے اور معاملہ ہے کیا، تو ایک تاثر تو درست ثابت ہوا کہ یہ واقعی ایک ان ڈپلومیٹک لینگویج ہے، لیکن دوسرا تاثر یہ بھی ہمارا درست ثابت ہوا کہ یہ کسی ملک نے براہ راست دھمکی نہیں دی ہے، یہ ہمارے سفیر کی کسی ملک کی آفیشیل سے ملاقات کا حوال ہے۔ نہیں، دھمکی تو اس کو کوئی بھی نہیں سمجھ رہا تھا، ایسا نہیں تھا کہ کسی ایک ملک نے دوسرے ملک کو تحریری طور پہ دھمکی دی۔ کیا سرکار نے ایسا پورٹل نہیں کیا؟ ایسا وہ دیکھیے، وہ پولیٹیکل اس وقت بھی کوئی ایسا نہیں، حکومت بھی اس کو صرف ایک خط کہہ رہی تھی، ایسا نہیں تھا کہ براہ راست حکومت کہہ رہی ہو کہ ہمیں اے ملک نے یہ خط لکھا ہے۔ تو اس وقت بھی یہ معاملہ ایسے ہی تھا کہ یعنی بہت سارے لوگ یہی سمجھ رہے تھے کہ دراصل یہ ایک سفارتکاری کا طریقے سے دیا گیا خط ہے جس کی زبان تھوڑی سی غیر محتاط ہے، اور بعد میں جب ہمیں بلا کے یہ بتایا گیا وہاں پر، تو وہاں پہ تو بالکل صورتحال کل واضح ہو گئی کہ یہ دراصل کس قسم کا خط ہے، اس کو مراسلہ کہا جائے یا سرکاری طور پہ ایک پولیٹیکل کیبل کہا جائے جو کسی دوسرے ملک سے ہمیں موصول ہوئی ہے، اور ظاہر ہے جو اس طرح کی کیبل ہے وہ ہمارے ہی سسٹم کے اندر، ہمارے ہی سسٹم کے ذریعے ہمارے ہی سفراء بھیجتے ہیں۔ بہرحال اب ہمارے سسٹم کے اندر یہ خط جو ہے یہ کل ایک طویل قانونی مشاورت وزیر اعظم کے آفس میں ہوئی، جس میں یعنی بابر اعوان صاحب بھی شامل تھے، اٹارنی جنرل بھی شامل تھے، اور اس میں انہوں نے پہلے اس کا فیصلہ یہ کیا کہ اس کو ملک کے جو ایگزیکٹو باڈی ہے یعنی کابینہ، اس کا حصہ بنایا جائے، اس کے ریکارڈ کا حصہ بنایا جائے، اور اس کے بعد پھر ظاہر ہے اس کی ذیلی کمیٹیوں میں یہ خود بخود جہاں چاہیں گے وزیر اعظم یا جہاں متعلقہ وزراء چاہیں گے وہ اس کو لیتے چلے جائیں گے۔ تو اب یہ چونکہ ایک ذیلی کمیٹی ہے تو وہاں پہ یہ پہنچ گیا ہے۔ ٹھیک، محترمہ نسیم زہرا صاحبہ نے بھی میں جوائن کیا، لیکن جو حوالہ میں عرض کر رہا تھا اس ساری گفتگو کے حوالے سے، دیکھیے آج بھی فواد چوہے صاحب کیا کہتے ہیں۔ محترمہ آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، ذرا دیکھیے چوہے صاحب کیا فرما رہے تھے۔ جان بوجھ کے ابھی تک اس لیے روکا تھا کہ او آئی سی کانفرنس ہو رہی تھی، او آئی سی کانفرنس ہو رہی تھی تو انہوں نے اس کے اوپر نہیں کیا۔ ابھی بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہم نے ابھی تک کبھی کسی ملک کا نام نہیں لیا، اور اس کی وجہ ہے کہ فارن آفس جو ہے اس کا یہ خیال ہے کہ اس سے ہمارے جو انٹرسٹ ہیں متاثر ہوتے ہیں، لہٰذا ہم اس کا نام جو ہے وہ نہیں لے رہے۔ ابھی جو نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ آئے گی کا جو آپ کے سامنے ایک جوائنٹ کمیونیکے جو پریس ریلیز آئے گی، جو اعلامیہ آئے گا، اس میں آپ دیکھ لیں گے کہ اس میں اقدامات بہت محتاط آج انہوں نے بلاخر گفتگو اس سے پہلے حکومتی وزراء جہاں بھی بیان دے رہے تھے اور وہ یہی کہہ رہے تھے کہ غیر ملکی سازش ہے حکومت کو ہٹانے کی، اس میں غیر ملکی فنڈنگ تک کا بھی ذکر کیا گیا، بلکہ جلسے میں وزیر اعظم نے فنڈنگ کا ذکر کیا کہ لوگ استعمال ہوئے ہیں جنہوں نے پیسے لیے ہیں، فنڈنگ ہوئی ہے اور حکومت کو گرانے کی کوشش کی گئی ہے، اس میں غیر ملکی سازش ہے اور ہماری اپوزیشن اس کے ہاتھوں یوز ہو رہی ہے۔ نسیم زہرا صاحب، آپ نے پچھلے 2-3 روز سے ہمارے پروگرام میں شریک گفتگو، آج آپ نے ٹویٹ بھی کیا اس کے کانٹینٹ کے حوالے سے، تو یہ کہا گیا لینگویج ہائیلی ان ڈپلومیٹک ہے اور ڈیمارش جاری کیا جائے گا، تو یہ تاثر کہ کوئی غیر ملکی بہت بڑی سازش ہے وہ تقویت پکڑتا ہے یا اس تاثر کی نفی ہوتی ہے؟ اب کیا سمجھ آتی ہے؟ جی السلام علیکم ایوری بڈی۔ جامع اس میں سازش کی تو بات نہیں ہے اور نہ کوئی ریجیم چینج وغیرہ جو کہ میں دیکھ رہی ہوں کہ بہت سی جگہوں پہ یہ لفظ استعمال ہوا ہے۔ بات یہ کہ یہ آپ کے جو آؤٹ گوئنگ امبیسڈر تھے ٹو واشنگٹن، وہ جب جا کے ملے ہیں انڈر سیکرٹری آف اسٹیٹ ڈونلڈ لوک کو، تو انہوں نے اپنی گفتگو میں یہ تمام باتیں کی ہیں، اور یہ بات درست ہے کہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جب تک پرائم منسٹر عمران خان حکومت میں ہیں، جب تک کہ پاکستان امریکہ کے تعلقات بہتر نہیں ہو سکتے، اور انہوں نے کہا کہ اگر وہ چلے جائیں گے تو پھر things can be forgiven، اور یہ کہ اگر یہ رہے ووٹ آف نو کانفیڈنس کے بعد پھر بھی آپ دیکھ لیں اس کا افیکٹ کیا ہوگا جو فیٹ وغیرہ اس پہ۔ اچھا، یہ جو بات ہے یہ مطلب آرٹیکلز میں لکھی جاتی ہے، یہ آپ ویسے کرتے ہیں بات، لیکن ایک سفارتکار دوسرے سفارتکار کو یہ ہرگز ایسے نہیں کہتا۔ اب یہ تو کوئی نہیں پاکستان کا سفارتکار کہے گا انڈین سفارتکار کو کہ جی جب تک پرائم منسٹر مودی ہیں تو پھر جب تک تو
कोई ताल्लुकात नहीं। आप जितने भी तनकीद करें आप इस तरह नहीं बात कर सकते। तो ये एक डिप्लोमेटिक नॉर्म की बात थी और एक माइंडसेट की बात थी, और उसको जब इस तरह की चीज को डिमार्श कहा जाता है, जब अमेरिका ने इस तरह का डिमार्श दिया जो कि आपके एम्बेसडर ने लिख के भेजा, तो आपको भी एक उसी लेवल पर फॉरेन ऑफिस को डिमार्श देना चाहिए था। और अभी ये सिक्योरिटी काउंसिल की जो मीटिंग हुई नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की, उसमें देखिए ना, एक जरा बड़ी अजब बात है, बड़ी मज़ाहिका खेज बात है। एक तरफ आपने अभी एलामिया जो जारी हुआ उसमें कहा जी हम सख्ती से मजम्मत करते हैं और अंदरूनी मामलात, लेकिन they haven't taken the name. This is such a joke. देखे ना, ये तो बड़ा अजब एक बात है। सारी दुनिया को पता है क्या है, कौन है। कल बात हुई है वहाँ PM हाउस में, और ये मैं आपको बताती चलूं क्योंकि ये जब मैंने ट्वीट की तो उस पर 10,000 मुझे बातें वापस आई कि किसी ने कहा जी क्योंकि आर्मी चीफ आप कोई करने लगे मसालती काम प्राइम मिनिस्टर के लिए तो इसलिए ये ट्वीट आई। किसी ने कहा कि जी प्राइम मिनिस्टर के यहाँ गई हैं तो उसके बाद ये ट्वीट आई है। ये आपको मालूम है कि मैं तो आखिरी वक्त मुझे इन्होंने कैंसिल आउट कर दिया क्योंकि सुना अंदर ये कहा कि नसीम ज़हरा कोई कैंपेन चला रही हैं PTI के खिलाफ। तो मतलब हर किस्म की कहानियां थी, लेकिन मेरा ख्याल है कि ये और शामी साहब बैठे हैं, मैं इनसे कहूंगी कि इस पर जरा बात करें कि हमारी सहाफत में बहुत ही, मैं तो बहरान लफ्ज इस्तेमाल करूंगी, हमारा काम है जिम्मेदारी से आगे बताएं कि क्या हो रहा है। अच्छा ये ट्वीट मैंने की, फिर किसी ने कहा जी फिर तो आप मानती है ना कि ये एक साजिश है। भाई साजिश का मतलब कि अमेरिका इस्तेमाल कर रहा है, लोग अमेरिका इस्तेमाल कर रहा है, कोई शायद वेपन्स अमेरिका इस्तेमाल कर रहा है, पैसा। अगर आपके पास किसी के पास एविडेंस है कि इस डिप्लोमेटिक इम्प्रोप्राइटी के साथ कोई साथ बैक करके कोई साजिश भी है तो आप एविडेंस सामने ले आए। अच्छा फिर किसी ने कहा जी ये तो रिजीम चेंज है। अब ये कोई अहमकाना बातें हैं, कोई हद भी होती है और पूरे कौम को भी आप गलत बात। भाई ये बात ठीक है कि अमेरिका हैज नो बिजनेस इंटरफियरिंग एंड मेकिंग अ कमेंट लाइक दिस, दिस इज आउटरेजियस, और उसका जवाब उसी डिप्लोमेटिक लेवल पे होना चाहिए था। और आज अगर नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में बात हो गई तो ठीक है, आई थिंक दैट्स फाइन टू, लेकिन ये भी तो सवाल है ना कि ये 7 तारीख को ये आया है, उसके बाद ये 25-26 को ये उठाया गया, तो इसका तरीक़ाकार तो ये था। अगर इसको आपने एक सियासी तौर पर नहीं इस्तेमाल करना, और अगर आप समझते हैं कि तो आप फिर you should have just given a statement। देखिए आज मैडम आज ही बात बिल्कुल मामला संगीन। आज ही हिंदुस्तान टाइम्स की एक स्टोरी है जिसमें उन्होंने कोट किया है US डिप्टी NSA दलीप सिंह को, जो ये कह रहे हैं कि US डिप्टी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हु वार्नड ऑफ कॉन्सिक्वेंसेस फॉर दोज ट्राइंग टू बैकफिल सैंक्शंस ऑन रशिया। उसमें वो भारत को भी मुखातिब करें, कॉन्सिक्वेंसेस की भी बात कर रहे हैं। तो कोई मुल्क किसी दूसरे मुल्क की हुकूमत या उसकी पॉलिसियों पर अगर कोई आलमी ताकत है नाला होती है या अपनी बरहमी का इजहार करती है तो ये साजिश होती है या फिर ये उसकी गैर मौसर गैर सिफारतकारी पर मबनी ज़ुबान बयान होता है? शामी साहब नहीं, ये साजिश तो उसको आप नहीं कह सकते ना। जो भी इज़हार ख्याल हुआ है और जिन भी अल्फाज में हुआ है तो उनकी आपको एक उनका रद्द-ए-अमल पहुँच गया है। अब उसके मुताबिक आप उनको डील कर सकते हैं, एहतजाज कर सकते हैं, या अपने मामलात पर नज़रसानी कर सकते हैं, या उनको आप उन्हीं के सिक्कों में जवाब दे सकते हैं। शाम साहब एक बड़ा सादा सवाल है, जो आज इसका एलामिया है उस एलामिया को सामने रखें और इस एलामिया से पहले जो 5-6 दिनों में इस मामले पर जो गवर्नमेंट ने बयानिया तश्कील दिया उसको सामने रखें, तो क्या आपको फ़र्क नज़र आता है? गवर्नमेंट ने जो बयानिया तश्कील दिया था वो वैसा ही जैसा इस बयानिया में आया है, इस एलामिया में आया है? नहीं, इस एलामिया में तो वो बात नहीं है कि कोई साजिश हो गई है कि लो कॉन्फिडेंस की जो मोशन है गोया वो अमेरिका के फंडेड है, स्पॉन्सर्ड है, या उनकी ईमा पर है, पेश की गई है, या कोई साजबाज हमारे सियासी रहनुमाओं ने कर ली है। ये तो बहुत ज़्यादा एक गैर ज़िम्मेदाराना बयानात थे जो दिए गए हैं। लेकिन बहरहाल इस वक्त जो फैसला किया गया है, क्योंकि अगर नेशनल सिक्योरिटी कमेटी ने फैसला किया है तो मजाज अदारा है, रद्द अमल जाहिर नहीं। उन्होंने कहा खुली मुदाखलत है ये पाकिस्तानी मामलात में, ये खुली मुदाखलत इस तरह की ज़ुबान बयान और ये गैर मुल्की सिफारतकार की जानिब से जो इस्तेमाल की गई ज़ुबान, ये इस पर इज़हार तशवीश किया है और कहा है कि ऐसी कोई भी मुदाखलत काबिल कबूल नहीं है, नाकाबिल बर्दाश्त है। हबीब साहब
देखिए बात इसमें हमें ये फ़र्क जहन में रखना चाहिए कि जब भी इस तरह की कोई सूरत हाल पाकिस्तान में पैदा होती है, बहुत शुक्रिया मैडम नसीम ज़रा साहब आपके वक्त का, बहुत शुक्रिया जी। दुनिया के किसी भी मुल्क में तो उसके हमेशा दो नैरेटिव होते हैं। एक वो नैरेटिव है जो अंदरूने मुल्क कंजम्पशन के लिए होता है, और एक वो नैरेटिव है जो खारजा पॉलिसी की बुनियाद बनता है, ये खारजा पॉलिसी का इजहार बनता है। दुरुस्त। तो हमेशा हम देखते रहे, मिसाल के तौर पर शामी साहब को तो ज़्यादा उसका सियाक़ो सबाक़ के हवाले से ज़्यादा अच्छी तरह पता होगा कि ताशकंद की बिल्ली शामी साहब पाकिस्तान में थैले से बाहर आती रही, लेकिन मुआहिदा ताशकंद का हमने एहतराम किया, उसकी बुनियाद पे हमारी एक पार्टी बन गई। आप इसी तरह, और वो बिल्ली बाहर नहीं आई आज, बिल्ली बाहर आज तक नहीं है, लेकिन क्योंकि लोगों का सेंटिमेंट उस वक्त ये था कि कश्मीर का मसला जो है उसके बारे में एक बामानी पेशरफ्त के बगैर सीज फायर नहीं होनी चाहिए। बिल्कुल। तो उसका फिर अयूब खान को खमियाजा भुगतना पड़ा जी। और तो भुट्टो साहब ने उसका फ़ायदा उठाया, और भुट्टो साहब जो थे 65 की जंग की वजह से और पैलान ताशकंद की वजह से वो एक लीडर बन के हीरो बने, मकबूल हुए। और देखें ये असल में ये जो बात जो कही गई है, देखने की बात यह है कि किसी बात पर क्या रद्द अमल हमें जाहिर करना चाहिए, क्या चीज़ हमारे मुफाद में है। हम किसी मामले को पोलाइटली डिसमिस कर दें या अग्रेसिवली उसको डील करें, ये तो हमारे पर मुनहसर है ना। आपको क्या सूट करता है, यानी आप कोई खुदा न खास्ता ऐसी सूरत अमली तौर पर कोई इक़दाम हो गया है, अगर ये तो होना तो ये चाहिए कि हम अपनी सफ़ों को दुरुस्त करें, अपना घर दुरुस्त करें। शामी साहब, अगर मैं आपसे एक सवाल मेरे जहन में ऊपर है, वो आपकी मौजूदगी में मेरा दिल चाह रहा है आप उसका ज़रा कॉन्टेक्स्ट वाज़े कर दें। शामी साहब, हमेशा हमने देखा है कि अंदरूने मुल्क जो भी नैरेटिव बनाया जाए वो आम तौर पर बैरूने मुल्क नहीं भेजा जाता, और दुनिया के दूसरे मुल्क भी हमारे अंदर बनने वाले इस नैरेटिव को कोई ज़्यादा अहमियत नहीं देते। क्या इस पर्टिकुलर केस में हालात मुख्तलिफ हैं, या हमारे अंदर जो बयानात दिए जा रहे हैं ये हमारी खारजा पॉलिसी को भी मुतासर करेंगे? देखिए, इस तरह अब जो आपके जो डिप्लोमेटिक ये कम्युनिकेशंस हैं वो आपको पता किस तरह ये की होती हैं, और एक असेसमेंट रिपोर्ट्स सफ़ीर भेजते रहते हैं। वो हुकूमतों का रद्द अमल जो है किसी भी मामले में, खुद हमारे यहाँ भी होता है ना कि हम किसी सरबराह मुमलकत के किसी बयान से ऑफेंड होते हैं, नापसंदीदा करार देते हैं, तो हम अपनी एक कम्युनिकेट करते हैं ना उनको, या कुछ वजाहत मांगते हैं। तो एक तो है एक रोज़मर्रा का एक मामूल है कि ये कम्युनिकेशन जो होती है ये तश बाम करने के लिए नहीं होती, ये पब्लिक डिबेट का हिस्सा नहीं होती। तो पहले तो ये फैसला करना चाहिए था ना नेशनल सिक्योरिटी के अदारे को कि आया ये इस तरह की कम्युनिकेशन है जिसे पब्लिक डिबेट का हिस्सा होना चाहिए, या हम इसे खामोशी से डील करेंगे। तो आपने इसके पब्लिक डिबेट का हिस्सा बना दिया, एक हंगामा खड़ा कर दिया। अब आप जो भी कहेंगे तो फिर इंतजार कर लें कि वो क्या वजाहत पेश करते हैं। देखने वाले कह रहे हैं कि जी भुट्टो ने बिल्ली नहीं निकाली लेकिन इमरान खान ने बिल्ली निकाल दिया, क्या ये बात दुरुस्त है? हाँ, पता नहीं कौन सी बिल्ली निकली है। उस वक्त भी ये था ना कि ताशकंद का राज क्या था। ताशकंद का राज ये था कि कश्मीर के मसले के बारे में कोई पेशरफ्त नहीं हो सकी। और बड़ा एक मशहूर बात है कि जब अयूब खान ने इस बात पर जोर दिया तो कोसिजन जो थे उन्होंने कहा, जनाब वज़ीर आज़म, जनाब सदर, जो चीज़ अब जंग के मैदान में हासिल न कर सके ना, वो मुज़ाकरात की मेज़ पर भी नहीं मिलती। बेशक। तो खामोशी इख्तियार करनी पड़ी, आपको सीज फायर कबूल करनी पड़ी। मगर क्योंकि लोगों में ये तासुर आ चुका था कि आप जंग जीत गए हैं, इसलिए वो जो सीज फायर था वो कबूल नहीं था लोगों को। इस सिलसिले में अब अमरीकी जो रद्द-ए-अमल होगा ना शामी साहब, वो भी बड़ा दिलचस्प होगा। यही तो मैं कह रहा हूं। कई बैनुल-अक़वामी सहाफ़ियों ने अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट को, उनके कंसर्न क्वार्टर्स को ईमेल्स लिखी हैं इस सूरत हाल के ऊपर। हबीब साहब कह रहे हैं अंदरूनी खाना का जो सियासत होती है उस तरह से नहीं प्रेजेंट की जाती जो खारजा उमूर पर की जाती है, लेकिन गिवन सिचुएशन में क्योंकि डिजिटल एज है, चीज़ें कम्युनिकेट होती हैं,
تو وہ امریکن کنسرن کوارٹرز کو لکھی گئی ہیں کہ جناب اس پہ اپنی پوزیشن واضح کریں، ہم صحافی ہیں، ہمیں اس کا جواب چاہیے، کیا واقعی آپ نے کوئی ایسی بات کی ہے یا نہیں کی؟ کیونکہ ایک بات تو طے ہو گئی کہ یہ ہمارے سفیر کی ایک ملاقات ہے ایک امریکی سینئر آفیشل کے ساتھ، اس ملاقات میں اس سینئر آفیشل نے جو پاکستانی حکومت کے بارے میں اپنے جذبات کا یا اپنی پالیسی کا اظہار کیا وہ انہوں نے رپورٹ کر کے بھیجا ہے پاکستانی دفتر خارجہ کو کہ حکومت کے جو اقدامات ہیں یا اس کو بارے میں اپنے رد عمل کا اظہار کیا. لیکن اچھا عمر جٹ صاحب ابھی آئے ہیں باہر سے، میں نے تو آپ کو پتا ابھی یہ سنتے ہیں، دیکھا میں نے آپ کو پہلے بھی عرض کیا ہے کہ جب رچرڈ آرمیٹیج نے یہ دھمکی دی تھی کہ ہم آپ کو سٹون ایج میں واپس کر دیں گے 9/11 کے بعد، جنرل محمود صاحب ISI کے چیف وہاں موجود تھے، انہوں نے یہ بات رپورٹ کی. اس کے بعد چھکے چھوٹ گئے ان کے، کہ چھکے چھوٹ گئے کیا کہیں گے آپ جنرل پرویز مشرف صاحب کی. لیکن وہ رچرڈ آرمیٹیج نے اس دھمکی کو قبول یعنی ماننے سے انکار کر دیا. اس نے کہا میں نے ان لفظوں میں یہ بات نہیں کہی تھی، مگر جس طرح کنوے ہوئی وہ تو یہی تھی اس وقت، لہجہ ایسا ہی ہوگا. ٹھیک. عمر جٹ صاحب بتائیے گا اعلامیہ کے بارے میں مزید کیا آپ کو معلوم ہوا، کیا اتفاق ہوا اس اہم ملاقات میں آج NSC کی؟ جی جو جامع صاحب اعلامیہ ہے قومی سلامتی کمیٹی اجلاس کا، وہ ہم پرائم منسٹر ہاؤس کے باہر ہی موجود ہیں ابھی بھی، اور ہم یہی انتظار کر رہے تھے اس اعلامیہ کا. اور اس اعلامیہ میں جو ورڈز استعمال کیے گئے ہیں اس میں تو یہ واضح ہو گیا ہے کہ جو وزیر اعظم عمران خان کا موقف تھا عالمی سازش کے حوالے سے وہ تسلیم کیا گیا ہے، کیونکہ اس میں یہ کہا گیا ہے کہ قومی سلامتی کمیٹی کو پاکستانی سفیر سے غیر ملکی اعلیٰ عہدیدار کے ساتھ جو ان کی باضابطہ بات چیت ہوئی اس کے منٹس پر انہیں آگاہ کیا گیا. کمیٹی نے غیر ملکی اہلکار کی جانب سے جو اس گفتگو میں زبان استعمال کی گئی اس کو غیر سفارتی قرار دیا. اور اس اجلاس کا جو اعلامیہ ہے اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جو خفیہ مراسلہ ہے وہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کے مترادف ہے، اور اس پر بھی کمیٹی کا اتفاق ہوا ہے کہ پاکستان کے اندرونی معاملات میں مداخلت کسی بھی صورت میں ناقابل قبول ہے، اسے برداشت نہیں کیا جائے گا، اور سفارتی اصولوں کو مد نظر رکھتے ہوئے اس معاملے پر پاکستان احتجاج کرے گا. اور جو وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا تھا اس میں جو فیصلہ کیا گیا تھا ان کیمرہ اجلاس کی بریفنگ کا، جی اس فیصلے کی بھی قومی سلامتی کمیٹی نے توثیق کی ہے. اور جس طرح سے قومی فیڈرل کیبنٹ کا جو اجلاس بلایا گیا اس بلانے کو بھی قومی سلامتی کمیٹی اجلاس میں سراہا گیا ہے، اور تمام جو فیصلے کیے گئے ہیں ان کی توثیق کی گئی ہے. اب اس میں جو تمام چیزیں اس اعلامیہ کی ہیں وہ سامنے آنے کے بعد ایک نئی ڈیولپمنٹ سامنے آئی ہے جامی صاحب، جو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایک شاہ محمود قریشی وزیر خارجہ وہ اب سے تھوڑی دیر پہلے پاکستان واپس پہنچے ہیں، اور وہ ایئرپورٹ سے سیدھا وزیر اعظم ہاؤس آئے ہیں، اور پرائم منسٹر عمران خان بھی پرائم منسٹر ہاؤس میں ہی موجود ہیں ابھی تک. یہاں پر کافی گہما گہمی ہے، بہت سے وزراء اس ٹائم اندر موجود ہیں. 7:15 پر اناؤنس کیا گیا تھا پرائم منسٹر عمران خان کا خطاب. اب امکان یہ ہے کہ اس میں تاخیر ہوگی کیونکہ شاہ محمود قریشی کی ایک بڑی اہم ملاقات ہے. وہ چونکہ واپس آئے ہیں، بیرون ملک دورے پر تھے، پاکستان واپس پہنچے اور سیدھا پرائم منسٹر ہاؤس آئے ہیں، اور وہ جو خطاب تھا اس میں کہا جا رہا ہے کہ کچھ تاخیر ہو سکتی ہے. اہم ملاقات اندر جاری ہے، اعلامیہ آپ کے سامنے جس کے نکات ہم نے آپ کو اب پڑھ کر سنائے ہیں. تو اب اس میں جو مداخلت کا بتایا گیا ہے اس پر اب اپوزیشن اور ان کی جانب سے کیا رائے آتی ہے، وہ اس پر کیا جواب دیتے ہیں، وہ ابھی دیکھنا باقی ہے. جی ٹھیک. عمر ساتھ ہی رہے گا، بدلتی صورتحال سے ہمیں آگاہ رکھیے گا. اب اہم خبر آپ نے یہ دی کہ شاہ محمود قریشی صاحب دورہ چین سے واپس پہنچے ہیں، وزیر اعظم سے مل رہے ہیں. ظاہری بات اس کے بعد ہی وہ خطاب کے لیے شاید جائیں یا خطاب ریکارڈ ہو چکا ہو، لیکن جو ڈیمارچ جاری کرنا ہے وہ وزیر خارجہ بہت اہم ہوگی اس سلسلے میں کہ وہ کیا لائن لینتھ لیتے ہیں. سر یہ دیکھیے، یہ داخلی معاملات میں دخل اندازی ہے، یہ کہا گیا ہے واضح طور پر اس اعلامیہ میں جو NSC کی جانب سے جاری ہوا. نہیں دیکھا نا، اگر یہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی نے جاری کیا ہے تو پھر تو اس کی ایک سنگین صورتحال ہے. پھر ہم اسے ایسے نہیں کہہ سکتے کہ یہ صرف حکومت کا نقطہ نظر. ہاں بالکل. شامی صاحب یہ ریپرکشنز آئیں گے عدم اعتماد کی جو تحریک چل رہی ہے اگر اس بیانیے کو دیکھا جائے تو، اس جو پریس ریلیز کو دیکھا جائے؟ اب دیکھیں اس کے کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں. بظاہر تو یہ دیکھیں اس وقت جو تحریک عدم اعتماد ہے وہ آپ کی جو اندرونی معاملات کو ڈیل کرنے کی صلاحیت ہے اس کے فقدان کی وجہ سے آئی ہے نا. اب آپ اس میں کیا امپروومنٹ کریں گے اور کس طریقے سے چیزوں کو درست کرنے کی کوشش کریں گے، یا اس کو مزید الجھائیں گے،
ये तो आपके ऊपर मुनसर है। एक ब्रेक ले लेते हैं, फिर ब्रेक के बाद वापस आते हैं तो यहीं से गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे कि ये एलामिया किस कदर अहम है, इससे क्या साबित होता है, तहरीक अदम एतमाद पे इसके क्या असरात होंगे, गवर्नमेंट अब क्या एहतजाज का तरीका इख्तियार करेगी, कितना सख्त एहतजाज होगा। एक ब्रेक के बाद वेलकम बैक नाज़रीन। 37वीं NSC की मीटिंग हुई प्राइम मिनिस्टर की सरबराही में आज, और उसके बाद वज़ीर-ए-आज़म ने खिताब करना है आवाम से। सेनेटर फैसल जावेद साहब के बकौल उन्होंने ट्वीट किया था कि बराह रास्त अब ये खिताब होगा। वो कह रहे हैं कुछ ही देर बाद ये खिताब शुरू हुआ चाहता है। वज़ीर-ए-आज़म बात कर रहे थे गैर मुल्की साजिश की, कॉन्स्पिरेसी की, तो आज नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में ये बात कही गई कि ये अंदरूनी मामलात में मुदाखलत की है एक मुल्क की जानिब से, और ये नाकाबिल कबूल है। सिफारती रद्द-ए-अमल दिया जाएगा, डिमार्च जारी किया जाएगा उस मुल्क की एम्बेसी को यहाँ पाकिस्तान में भी और उस मुल्क के दारुल हुकूमत में भी, और ये दाखिली मामलात में दखल अंदाज़ी नाकाबिल कबूल है। ये एक मरासला है जो पाकिस्तानी सफ़ीर ने अपनी कम्युनिकेशन के बाद भेजा पाकिस्तानी वज़ारत ख़ारजा को, जो वो अपने जिस मुल्क में मुकीम थे वहाँ की एक सिफारतकार से जो गुफ्तगू हुई पाकिस्तानी हुकूमत के बारे में, उस पर मबनी ये मरासला था जो भेजा गया है। शामी साहब, ये वज़ीर-ए-आज़म की एक बात तो फिर NSC ने तस्दीक कर दी ना जी कि ये एक अंदरूनी मामलात में मुदाखलत है। एक तो लैंग्वेज ये कहती है, पॉलिटिकली कहा जा रहा था कि ये कॉन्स्पिरेसी है उनकी हुकूमत को चेंज करने के लिए। फ़र्क है दोनों में? दोनों में फ़र्क तो है, क्या जौहरी फ़र्क है। यानी एक ऐसा ये नहीं है कि जो कुछ यहाँ हो रहा है उसके वो कर रहे हैं। हाँ। एक ये जो कुछ यहाँ हमारी पॉलिसी है उस पर रद्द अमल का आज़ार किया जा रहा है। हाँ। दोनों में फ़र्क है, दोनों में लेकिन सियासत की जो ज़ुबान है ना, हाँ। वो इतना फ़र्क मलहूज नहीं रखती। उसमें फिर अहले सियासत उससे फ़ायदा उठाते हैं। सही। तो अब ये देखिए जो कम्युनिकेशन है उसके अंदर भी मरासले में भी लिखा हुआ है कि हमारे जो डिप्लोमेट हैं उन्होंने ये बात कही कि हमारी जो पॉलिसी है ये वजीर आजम की नहीं है, ये हमारी रियासती पॉलिसी है। और वजीर आजम ने भी ये कहा कि दौरा रूस जो मेरा हुआ है, जो उन्होंने अखबार नवीसों से गुफ्तगू की, वो यानी वो सारे ऑन बोर्ड थे जी, रियासती सतून जो थे। और उसके बाद जब मैं वापस आया तो मैंने सबको एतमाद में लिया, और इसमें तो वजीर आजम दौरा मास्को के दौरान खासे मोहतात रहे। उन्होंने कोई मीडिया टॉक नहीं की, वहाँ कोई ऐसी बात नहीं की जिसे आप गैर जिम्मेदाराना करार दे सकें। तो वो उन्होंने एक बड़ी एहतियात के साथ वापसी अपनी उसकी राह ले ली। तो अब जब आप ये आज मौक़िफ़ इख्तियार जो कर रहे हैं, नेशनल सिक्योरिटी कमेटी जो रद्द-ए-अमल दे रही है, वो ये कह रही है कि जो अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं वो अनडिप्लोमेटिक, वो अनडिप्लोमेटिक है, थ्रेटनिंग नहीं है, सफारती। देखे ना, ये मैं कहता हूँ ये आपकी सफारती लैंग्वेज में से बड़ी अहमियत है। सही। ये इनकी थ्रेटनिंग है, अनडिप्लोमेटिक है, अनफ्रेंडली है, अनयूजुअल है। ये सफारती ये नुक्ता वहाँ पर तो एक कदा कौमा वो भी मैटर करता है, नुक्ता अफरीनी है। हाँ। लेकिन सियासत तमीज नहीं करती, वो फिर अपना बयानिया वो तो नारे लगाती है और बयान देती है। एक कहा गया जी अनडिप्लोमेटिक लैंग्वेज है, दूसरा कहा जाए क्या जी कि ये दाखिली मामलात में दखल अंदाजी है और ये नाकाबिल कबूल है और पाकिस्तान इस पर रद्द-ए-अमल देगा। हबीब साहब, ये खुलासा बनता है फिर? देखिए, मुझे इसमें इसका एक तो इंटरनेशनल रिपरकशंस मेरा ख्याल है कि वो तो क्या होंगे, और अहम बात यह है कि जिस तरह का सिक्का आया था उसी तरह का जवाब भी चला गया। इससे ज़्यादा इसकी कुछ अब इंटरनेशनली शायद इसमें कुछ रिपरकशंस बाकी नहीं रही, लेकिन पाकिस्तान के अंदर इस पे डिपेंड करता है ना जी कि जिस मुल्क के से आपका पाला पड़ा है जी, वो क्या रद्द-ए-अमल देता है, वो कैसे। एक बात, और दूसरा ये बताया आप दोनों सर बिलखुसूस आप कल भी आप गए थे, उस मुल्क का नाम क्यों लिया गया? वो तो वज़ीर आज़म से कल हमने पूछा भी, तो वज़ीर आज़म ने कहा कि मैं अगर चाहूँ तो ये इसकी तफसीलात अफशा करूँ तो ये अपोजिशन की सारी सियासत को बर्बाद कर देगा, लेकिन मैं अपने मुल्क के मफाद में इतना यकसू हूँ कि मैं इसकी पूरी तफसीलात सामने नहीं ला सकता, इसलिए मुल्क का नाम लेना या ऑफिशियल्स का नाम लेना। मगर आपको कोई चीज़ छुपी तो नहीं रह गई ना। लेकिन मेरा एक सवाल आपसे, बिल्कुल आप दुरुस्त समत में रहनुमाई करें नाज़रीन की, एक सवाल ये है कि ये जो NSC की एलामिया है, इस एलामिया में वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का कोई जिक्र है या ये जिक्र है कि लिंक टू डिस्टेबलाइज पाकिस्तान थ्रू वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस? नहीं, ये ताल्लुक नहीं है इसका, ना कोई ऐसी बात कही गई है, लेकिन वो तो एक सियासी बयानिया है ना। सही। वो सियासत अपने तरीके से खेलती है, उसमें 2 + 2 4 नहीं होते।
کبھی 5 ہوتے ہیں کبھی 6 ہوتے ہیں. حبیب صاحب 4 ہو جائیں گے 5 یا 6 کس کے لیے اسکور کارڈ بڑا ہے اس اعلامیہ کے بعد؟ دیکھیے ہم کچھ دن پہلے تک سارے میڈیا پہ ہم سب یہی گفتگو کر رہے تھے بلکہ کل تک کہ یہ خط جب اس کو لہرا کے دکھایا گیا جلسے میں تو وزیر اعظم نے اس کی اپنی من مرضی کی تشریح کی. صحیح. ہم یہ سب یعنی ہم سب لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ یہ وزیر اعظم نے اس کو سیاسی حربے کے طور پر استعمال کیا اور جو بھی الفاظ استعمال کیے انہوں نے عدم اعتماد کو بیرونی سازش سے جوڑا. بالکل یہ بنیادی یہ نقطہ یہ تھا. اچھا اب آپ اگر اس خط میں یہ جو ہمارا کمیونیکے ہے اس میں بھی اگر آپ ان مینی ورڈز دیکھیں تو وزیر اعظم کی اس بیان کی تائید ہو رہی ہے. نمبر 1 کہ وہ جو سچویشن دا کانٹینٹ آف دا لیٹر وہ جو مراسلہ ہے جو بیان کر رہا ہے اس میں نو کانفیڈنس 1 درجن کے قریب استعمال ہوا ہے. لیکن اعلامیہ میں کیوں نہیں؟ ارسل ہے نا اس پورے کانٹینٹ کو اس ایک فقرے میں ختم کر دیا گیا ہے کہ اس طرح کی کوئی بھی بات اندرون ہمارے ملک کی معاملات میں نہیں. کس طرح کی بات کہا گیا ہے کہ یہ جو لینگویج ہے وہ ڈپلومیٹک ہے. آپ اس کو ذرا وہ کہتے ہیں لینگویج ان ڈپلومیٹک ہے اور یہ طے پایا ہے کہ یہ داخلی معاملات میں دخل اندازی. اصل میں بات یہ ہے یہ فکر ہے آپ کے ہاں کیا شاید داخلی معاملات بات یہ ہے آپ کے ہاں ایک تحریک عدم اعتماد پیش ہے. ہاں جی ٹھیک ہے نا. ہاں جی. اس میں وہ یہ کہتے ہیں کہ اچھا یہ جب تحریک عدم اعتماد کا جب نتیجہ سامنے آئے گا پھر دوسری بات ہوگی. یہ میں نے عرض کیا تھا پہلے بھی آپ سے کہ جیسے کارٹر سے ملاقات ہوئی پریزیڈنٹ کارٹر سے جنرل ضیاء الحق جمی کارٹر سے جب 79 میں جب سوویت فوجیں آئی ہیں اس وقت کارٹر جو تھے پریزیڈنٹ تھے اور انہوں نے جو پاکستان کو ایک پیکج امداد کا آفر کیا وہ میرے خیال $200-300 ملین کے گرد گھومتا تھا. تو جنرل ضیاء الحق نے اس کو مسترد کر دیا یہ کہہ کہ یہ پینٹ کیونکہ مونگ پھلی کی تجارت کرتے تھے. صحیح. اب جنرل ضیاء الحق جب گئے امریکہ ایک بریک آ گئی ایک قصہ میں پھر آگے ایک بڑی بات ہے ختم کر لیتے. انہوں نے کہا حضور بات شروع ہوئی انہوں نے کہا آپ کا الیکشن ہو لے امریکن الیکشن ہو لے پھر بات کر لیں گے. حبیب صاحب یہ بتائیں کو ہم اعلان کر سکتے ہیں وزیر اعظم کو بہت بڑا اعلان یہ ہے کہ استعفیٰ دے دیں. وہ تو نہیں پروگرام ایک بریک. آج اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام کا وقت یہاں ختم ہوا. چاہتے ہیں آپ سے ملاقات اگلے پروگرام میں. تب تک لیے اللہ حافظ.